इमेजिन कीजिए कैरिबियन के नीले पानी के बीच एक ऐसा प्राइवेट जजीरा जो किसी जन्नत से कम नहीं दिखता। 70 से ज़्यादा एकड़ में फैला हुआ लिटिल सेंट जेम्स। लेकिन इस खूबसूरती के पीछे एक ऐसा अंधेरा छुपा था जिसने पूरी दुनिया की नींद उड़ा दी। यहाँ दुनिया के सबसे बड़े नाम, बिलियनर से लेकर बड़े सियासी नेता तक सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर पहुँच जाते थे। लेकिन ये कोई वैकेशन स्पॉट नहीं था। इस आइलैंड के दरवाज़ों के पीछे एक भयानक कारोबार चल रहा था, एक ऐसा नेटवर्क जहां मासूमियत का सौदा होता था। दोस्तों, आज हम उस शैतानी आइलैंड की गहराइयों में जाएंगे और देखेंगे कि कैसे जेफरी एपस्टीन ने अपने पैसों और ताकत के दम पर एक ऐसा खुफिया किला बनाया जहां कानून की पहुंच भी नामुमकिन थी। आइलैंड की सबसे अजीब चीज़ थी वहाँ बना वो टेम्पल। सुनने में आया है कि उसके नीचे एक बड़ा बेसमेंट नेटवर्क था जहाँ वो सब होता था जो दुनिया की नज़रों से छुपाना ज़रूरी था। यहाँ हर वक्त आर्म्ड गार्ड्स और हाई टेक कैमरास का पहरा रहता था। कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता था जब तक कि एपस्टीन खुद ना चाहे। आइलैंड पर आने वाले हर शख्स का रिकॉर्ड एक खुफिया लॉग बुक में दर्ज होता था। एक तरफ महंगी शराब, लग्जरी याट्स और बड़े बड़े जश्न, तो वहीं दूसरी तरफ उन हज़ारों लड़कियों की चीखें जो इस गोल्डन केज में कैद थीं। ये कहानी सिर्फ एक आइलैंड की नहीं बल्कि उस सिस्टम की है जिसने इस जुर्म को सालों तक पनपने दिया। दोस्तों, जेफरी एपस्टीन कोई ख़ानदानी अमीर नहीं था, बल्कि ब्रुकलिन के एक मामूली घर से निकलकर वो एक स्कूल टीचर बना। लेकिन उसका दिमाग पैसों के लालच में था। 1980 में वो फिर वॉल स्ट्रीट पहुंचा। उसके पास एक मैनिपुलेटिव माइंड था। वो अमीर लोगों को ये यकीन दिला देता था कि वो उनके पैसों को डबल कर सकता है। जल्द ही उसने जे एपस्टीन एंड कंपनी बनाई। उसका सबसे बड़ा क्लाइंट था लेस्ली वैक्सनर, विक्टोरिया सीक्रेट का ओनर। वैक्सनर ने एपस्टीन को इतनी पावर दे दी कि वो उसके प्लेन, उसके घर और उसकी दौलत का मालिक बन गया। यहीं से एपस्टीन ने हाई सोसाइटी में अपनी जगह बनाई और अपना जाल बिछाना शुरू किया। दोस्तों, एपस्टीन इस खेल में अकेला नहीं था। 1990 में उसकी मुलाकात हुई गिस्लेन मैक्सवेल से। मैक्सवेल एक ब्रिटिश मीडिया टाइकून की बेटी थी जिसके राबते दुनिया के सबसे बड़े लोगों से थे। मैक्सवेल का काम होता था कि लड़कियों को ढूंढना। वो लड़कियों को मसाज थेरेपिस्ट बनने का लालच देती थी या मॉडल बनाने का ख्वाब दिखाती थी। मैक्सवेल ने एपस्टीन के लिए एक ऐसा सिस्टम बनाया जहां लड़कियों को एक शहर से दूसरे शहर और फिर एपस्टीन के प्राइवेट आइलैंड लिटिल सेंट जेम्स पर भेजा जाने लगा। इन लड़कियों का इस्तेमाल दुनिया के ताकतवर लोगों को ट्रैप करने के लिए किया जाता था। एपस्टीन के पास एक लिटिल ब्लैक बुक थी। इस डायरी में दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों के फ़ोन नंबर्स और एड्रेस हुआ करते थे। वर्जीनिया गुफ्रे नाम की एक विक्टिम ने दावा किया कि उसे लंदन और आइलैंड पर प्रिंस एंड्रू के पास भेजा गया। रिकॉर्ड्स दिखाते हैं कि बिल क्लिंटन ने भी एपस्टीन के जेट लॉलिता एक्सप्रेस में कई बार सफ़र किया। डोनाल्ड ट्रंप, वो भी एपस्टीन की पार्टीज़ में दिखे हैं, हालांकि बाद में उन्होंने दोस्ती ख़त्म करने का दावा किया। कहा जाता है कि एपस्टीन इन लोगों की घिनौनी हरकतों को रिकॉर्ड कर लेता था, ब्लैकमेलिंग, ताकि वो हमेशा कानून से ऊपर रहे। इसी वजह से सालों तक उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन 2005 में फ्लोरिडा की एक मां ने पुलिस को बताया कि उसकी 14 साल की बेटी के साथ एपस्टीन ने गलत काम किया है। पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेशन की तो उन्हें एक नहीं बल्कि हज़ारों लड़कियों के बारे में पता चला। लेकिन यहाँ एपस्टीन की ताकत काम आई। एफबीआई और लॉयर्स ने मिलकर एक नॉन प्रोसिक्यूशन एग्रीमेंट किया जिसे स्वीट हार्ट डील कहा जाता है। एपस्टीन को उसमें सिर्फ 13 महीने की जेल हुई और मज़े की बात यह है कि उसे दिन में काम पर जाने की इजाज़त थी। वो जेल में सिर्फ सोने जाता था। इस डील ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया कि कैसे एक शख्स इतने बड़े जुर्म से बच गया। लेकिन 2018 के आखिर में मियामी हेराल्ड की एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जिनका नाम जूली के ब्राउन, उन्होंने एक सीरीज़ छापी जिसका नाम था परवर्जन ऑफ जस्टिस। और यहीं से एक रिवोल्यूशन शुरू हुई यूएसए में।
اس رپورٹ نے دنیا کو یاد دلایا کہ کیسے 2008 میں ایپسٹین کو ایک ہلکا سزا دے کر چھوڑ دیا گیا تھا۔ اس نے لوگوں کے اندر غصہ بھر دیا اور یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس پر دباؤ بن گیا کہ وہ اس کیس کو دوبارہ کھولیں، اور کورٹ نے دوبارہ کھولا۔ 2019 میں نیو یارک کے فیڈرل پروسیکیوٹر نے ایک نیا راستہ نکالا۔ انہوں نے کہا کہ فلوریڈا کی پرانی ڈیل نیو یارک میں لاگو نہیں ہوتی، اور پھر 6 جولائی 2019 کی شام تھی۔ ایپسٹین اپنے پرائیویٹ جیٹ سے پیرس سے واپس نیو جرسی کے ٹیٹر بورو ایئرپورٹ پر لینڈ ہوا۔ اسے لگا تھا کہ وہ ہمیشہ کی طرح بچ نکلے گا، لیکن جیسے ہی وہ پلین سے اترا، FBI نے اسے گھیر لیا اور ہینڈ کفس پہنا دی۔ گرفتاری کے ترنت بعد FBI نے ایپسٹین کے نیو یارک والے سب سے بڑے مینشن پر چھاپا مارا۔ وہاں سے جو ملا اس نے ان سب کے ہوش اڑا دیے۔ اس میں ایک خفیہ تجوری ملی جس میں بھاری ماترا میں کیش، ہیرے اور ایک فیک سعودی عربین پاسپورٹ ملا جس پر ایپسٹین کی فوٹو تو تھی لیکن نام الگ تھا۔ ہزاروں کی تعداد میں لڑکیوں کے نیوڈز اور کم عمر لڑکیوں کی فوٹوز ملی۔ کئی کمپیوٹرز اور ہارڈ ڈرائیوز ملی جن میں ایپسٹین نے اپنے ہائی پروفائل دوستوں کی حرکتوں کو ریکارڈ کر رکھا تھا۔ ایپسٹین کے وکیلوں نے کوشش کی کہ اسے 100 ملین لگ بھگ 800 کروڑ روپے دے کر بیل پر چھڑوا لیا جائے اور وہ اپنے گھر میں نظر بند رہے، لیکن جج نے یہ بیل دینے سے منع کر دیا۔ جج کا کہنا تھا کہ ایپسٹین کے پاس اتنا پیسہ اور ریسورسز ہیں کہ وہ کبھی بھی دیش چھوڑ کر بھاگ سکتا ہے۔ اسے نیو یارک کی سب سے سخت جیل میٹروپولیٹن کریکشنل سینٹر میں بھیج دیا گیا۔ جولائی 23، 2019 ایپسٹین جیل میں بے ہوش ملا۔ اس کے گلے پر نشان تھے۔ اسے سوسائڈ واچ پر ڈال دیا گیا۔ 10 اگست، صرف کچھ دنوں بعد ہی، صبح 6:30 بجے ایپسٹین اپنی سیل میں ڈیڈ ملا۔ US رات جیل کے دونوں گارڈ سو گئے تھے اور انہوں نے فیک ریکارڈز بنائے کہ وہ چیک کر رہے تھے۔ سب سے بڑی بات، جیل کے وہ کیمراز جو اس کی سیل کے باہر تھے وہ اس رات ٹیکنیکل گلچ کی وجہ سے بند تھے۔ اس کیس میں گھسلین میکس ویل کو 20 سال کی سزا ہوئی، لیکن کئی لوگ مانتے ہیں کہ اصلی مجرم ابھی بھی باہر گھوم رہے ہیں۔ ایپسٹین کیس صرف ایک کرائم سٹوری نہیں ہے، یہ ایک مثال ہے کہ کیسے امیر اور طاقتور لوگ قانون کا مذاق اڑاتے ہیں، لیکن انصاف کی جنگ ابھی بھی جاری ہے۔ جیفری ایپسٹین کیس پچھلے 2-3 مہینوں میں ایک بار پھر سے سرخیوں میں اس لیے آیا ہے کیونکہ اس سے جڑے کئی سیکریٹ ڈاکیومنٹس کو پبلک کیا گیا۔ اس کا مکھ کارن ایک پرانا سول لا سوٹ ہے جو ورجینا گفرے اور گھسلین میکس ویل کے بیچ تھا۔ یہاں اس کے چرچا میں آنے کے پرمکھ کارن ڈیٹیل میں دے رہا ہوں آپ کو۔ کوڈ ڈاکیومنٹس کی انسیلنگ۔ US ڈسٹرکٹ جج لوریٹا پریسکا نے آدیش دیا تھا کہ ایپسٹین سے جڑے لگ بھگ 200 سے زیادہ ڈاکیومنٹس کو پبلک کیا جائے۔ ان ڈاکیومنٹس میں ان لوگوں کے نام شامل ہیں جو ایپسٹین کے دوست، بزنس ایسوسیٹ یا اس کے نیٹ ورک کا حصہ رہے تھے۔ پہلے جان ڈو کے نام سے تھے۔ ان لوگوں کے پہلے کورٹ ریکارڈز میں جان ڈو یا جانے ڈو گپت نام کے روپ میں لکھا گیا تھا، لیکن اب ان کے اصلی نام سامنے آ رہے ہیں۔ ان فائلز میں دنیا کے کئی بڑے اور طاقتور لوگوں کے نام ذکر کیے گئے ہیں۔ حالانکہ کسی کا نام ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپرادھی ہیں، لیکن پبلک کی دلچسپی اس لیے بڑھ گئی کیونکہ ان میں بڑے نام شامل تھے، جیسے کہ بل کلنٹن پرانے US پریزیڈنٹ، پرنس اینڈریو برٹش رائل فیملی کے صدر، ڈونالڈ ٹرمپ۔ حالانکہ ان کا نام پہلے بھی پتا تھا، لیکن ان فائلز میں ان کے سمبندوں پر پھر سے بات ہوئی۔ اسٹیفن ہاکنگ کا نام تھا، مشہور سائنٹسٹ جن کا نام ایک ای میل میں ذکر ہونے پر انٹرنیٹ پر کافی چرچا ہوئی۔ گھسلین میکس ویل کی سزا اور نئے خلاصے۔ ایپسٹین کی سہیوگی گھسلین میکس ویل کو پہلے ہی 20 سال کی سزا ہو چکی ہے۔ اس کے کیس سے جڑی نئی گواہیاں اب باہر آ رہی ہیں، جس میں ایپسٹین کے پرائیویٹ آئی لینڈ لٹل سینٹ جیمز پر ہونے والی گتی ویدھیوں کا اور وستار سے پتہ چل رہا ہے۔ سوشل میڈیا اور نیوز آؤٹ لیٹس میں اس بات کو لے کر کافی دباؤ تھا کہ ایپسٹین کے ہائی پروفائل دوستوں کو ابھی تک سزا کیوں نہیں ملی۔ فائل کے انسیل ہونے سے لوگوں کو امید جاگی ہے کہ شاید اب کچھ نئے ثبوت ملیں گے جو بڑے لوگوں کے خلاف انویسٹیگیشن میں مدد کریں گے۔